भारत के खिलाफ जंग में तारीख साज फतह के समरात, कारोबारी सरगर्मियों में गैर मामूली इजाफा, पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में जबरदस्त तेजी, 100 इंडेक्स में 10,123 पॉइंट्स का इजाफा, इंडेक्स 1,17,217 पॉइंट्स पर बंद हुआ। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार को बरतानवी वज़ीर ख़ारजा डेविड लेमे का टेलीफोन, दोनों रहनुमाओं का खित्ते की मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल। बरतानवी वज़ीर ख़ारजा की खित्ते में अमन की कोशिशों के लिए पाकिस्तान के किरदार की तारीफ, दोनों मुल्कों का बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर करीबी रवाबित रखने पर इत्तफाक। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार से सऊदी अरब के सफ़ीर नवाफ बिन सईद अल मालकी की मुलाकात, दो तरफा ताल्लुकात पर तबादला ख्याल, दोनों रहनुमाओं का बिरादराना ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का इरादा। पाकिस्तान के खिलाफ जंग में तारीखी और जिल्लत आमेज शिकस्त का सामना, मोदी की बड़ी इत्तेहादी शिवसेना पार्टी का अमित शाह से इस्तीफे और कुल जमाती कॉन्फ्रेंस तलब करने का मुतालबा। दिल्ली और गुजरात के अरबपतियों की जायदादें पाकिस्तान के मिसाइलों से बचाने के लिए मोदी ने अमेरिका के पांव पकड़े। नरेंद्र मोदी को अब वज़ारत उस्मा पर रहने का कोई हक हासिल नहीं रहा। शिवसेना Alhamdulillah, we have the will, capacity and capability to protect our sovereignty and territorial integrity, and we are all well aware of the ways and means to do it. अफवाज पाकिस्तान ने जो कहा वो करके दिखाया। पाकिस्तान ने मुतादिद बार भारत को खबरदार किया था कि वो पाकिस्तान की अमन की ख्वाहिश को कमजोरी न समझे। ऑपरेशन बुनियानुन मरसूस कौम से किए गए उस वादे की तकमील है। मुल्क की सलामती का दिफा कैसे करना है ये हम बखूबी जानते हैं। आर्मी चीफ, हम भारत की ताकत, मक्कारी और जारियत से मरहूब होने वाली कौम नहीं है। अब हमारे जवाब का इंतजार करो। DGISPR। मुसल्लह अफवाज ने दो मकामात पर भारतीय फिजाई दिफाई निज़ाम S-400 KG टॉप में 10 और नौशहरा में 80 ब्रिगेड को तबाह किया। ब्यास और नगरोटा में ब्रह्मोस मिसाइलों के स्टोरेज स्टेशन को निशाना बनाया। पाक फौज ने भारतीय फौजी तंसीबात के अलावा दहशतगर्दी के तरबियती मराकज़ को भी तबाह किया। भारतीय और आलमी मीडिया दोनों ने भारतीय दिफाई तंसीबात को निशाना बनाने की तस्दीक की। पूरी दुनिया ने भारतीय तंसीबात पर पाकिस्तानी हमलों को रिपोर्ट किया। DGISPR। दो एटमी ताकतों के दरमियान जंग हमाकत, भारत आग से खेल रहा है। कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक मुसल्लमा तनाज़ा एक बार फिर फ्लैश पॉइंट बन गया। पाकिस्तान कश्मीरी अवाम और भारत इसके फरीक। जंग बंदी की दरख्वास्त भारत ने की, पाकिस्तान ने बैनुल अक़वामी बिरादरी के कहने पर दरख्वास्त कबूल की। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की पाक बहरिया और फिजाइया के सीनियर अफसरान के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। पाकिस्तान की शानदार फतह में फिजाइया का अहम किरदार। पाक फिजाइया ने दौरान जंग सूरत हाल मुकम्मल तौर पर अपने कंट्रोल में रखी। अहम भारतीय तंसीबात तबाह, राफाल समेत हमलावर भारतीय तैयारे मार गिराए। पाक फिजाइया को भारत के मुकाबले में 6-0 से कामयाबी मिली। हमारे रेडारों ने भारतीय फिजाइया की हर हरकत पर नजर रखी। पाकिस्तान की तहवील में कोई भारतीय पायलट मौजूद नहीं। एयर वाइस मार्शल औरंगजेब अहमद। दौराने जंग पाक बहरिया भी पूरी तरह चौकस रही। तमाम बंदरगाहों को ऑपरेशनल रखा। भारतीय नेवी की सरगर्मियों पर मुकम्मल नजर रखी गई। बहरी जहाजों को पाकिस्तानी हुदूद से 400 नॉटिकल माइल दूर रखा। पाक नेवी की तैयारी देखकर भारतीय बहरी जहाज को हमले की जुर्रत नहीं हुई। वाइस एडमिरल रब नवाज। रिज़्क़ में हक को बातिल हो तो फौलाद है मोमिन। वतन के पासबानों के चेहरों पर फतह की मुसरत नुमाया। चेहरे बता रहे हैं कि कौन जीता कौन हारा। ये महज तारीफ नहीं, भारत का एतराफ़ शिकस्त है और दुनिया को हमारी ताकत का पैगाम है। साबिक भारतीय जनरल चीनी जंगी साजो सामान के इस्तेमाल में पाकिस्तानी मुसल्लह अफवाज का गर्विदा। कामयाब ऑपरेशन बुनियानुन मरसूस की तारीफ।
اب بھارتی سابقہ جنرل بھی کر رہے ہیں۔ پاکستان کی مسلح افواج نے چینی جنگی ساز و سامان کو چین سے بھی بہتر استعمال کیا۔ جنگی ساز و سامان کا اتنا اچھا استعمال چینی خود نہ کرتے جتنا پاک فوج نے کیا: لیفٹیننٹ جنرل PR شنکر۔ وفاقی اور صوبائی وزراء کا مرید کے میں بھارتی حملے کا شکار ام القری مسجد کا دورہ۔ حملے کے زخمیوں کی عیادت کی۔ شہداء کے ورثاء کی سرپرستی اور زخمیوں کو بہترین طبی سہولیات کا اعلان۔ ہمارے شاہینوں نے بھارتی غرور خاک میں ملایا۔ مسئلہ کشمیر کے حل کے بغیر مذاکرات نامکمل ہیں۔ وفاقی وزیر رانا تنویر حسین: بھارت اپنی غلطی پر پچھتا رہا ہے۔ دنیا اب پاکستان کو برابری کی سطح پر ڈیل کرے گی۔ صوبائی وزیر بلال یاسین۔ وفاقی وزیر صحت کا ڈسٹرکٹ ہسپتال کوٹلی کا دورہ۔ بھارتی فوج کی فائرنگ سے زخمی ہونے والے افراد کی عیادت۔ زخمیوں کا مکمل اور مفت علاج حکومت کی ذمہ داری۔ شکست خوردہ بھارتی فوج کی شیلنگ سے معصوم بچے بھی زخمی ہوئے۔ زخمی ہونے والے بچے کا دوسرا بھائی شہید ہو گیا ہے۔ مصطفیٰ کمال کی زخمیوں کو بہترین طبی سہولیات فراہم کرنے کی ہدایت۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی راولپنڈی میں بھارتی ڈرون حملے میں شہید ہونے والے محنت کش حیدر علی کی رہائش کا آمد۔ سوگوار خاندان سے تعزیت کا اظہار۔ شہداء قوم کا فخر ہوتے ہیں۔ ہماری افواج نے دشمن کا ڈٹ کر مقابلہ کیا۔ بھارت اب پاکستان پر حملے کا سوچ بھی نہیں سکتا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی میڈیا سے گفتگو۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی امیر جمعیت اہل حدیث سینیٹر پروفیسر ساجد میر کی رہائش گاہ آمد۔ وزیر اعظم کا پروفیسر ساجد میر کے انتقال پر گہرے دکھ اور رنج کا اظہار۔ مرحوم کی بلندی درجات اور ان کے اہل خانہ کے لیے صبر جمیل کی دعا کی۔ ساجد میر پاکستان کے اہل بصیرت، سیاسی شخصیت اور دینی اسکالر تھے۔ انہوں نے ہمیشہ انتہا پسندی اور فرقہ واریت کے خلاف آواز اٹھائی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی سیالکوٹ میں سابق رکن صوبائی اسمبلی اور مسلم لیگ نون کے رہنما مرحوم چودھری ارشد وڑائچ کی رہائش گاہ بھی آمد۔ وزیر اعظم کا مرحوم کے لواحقین سے اظہار تعزیت۔ مرحوم کے لیے دعائے مغفرت اور اہل خانہ کے لیے صبر و استقامت کی دعا۔ چیئرمین سینٹ سید یوسف رضا گیلانی کا دورہ روس کے گمنام سپاہیوں کی یادگار پر حاضری پھول رکھے۔ دوسری جنگ عظیم میں روس کے دفاع کے لیے جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے سپاہیوں کو خراج عقیدت۔ چیئرمین سینٹ نے چند لمحوں کے لیے خاموشی بھی اختیار کی۔ وفاقی وزراء عبدالعلیم خان اور ڈاکٹر مصدق ملک کا موٹر ویز کے اطراف شجرکاری پر مشترکہ اجلاس۔ ملک بھر میں موٹر ویز کے اطراف پھلدار درخت اور وسیع شجرکاری کا فیصلہ۔ نجی شعبے کو سرکاری اراضی لیز پر دینے کی تجویز۔ ماہرین اور فارمرز کراچی سے کوئٹہ اور پشاور سے KP موٹر ویز پر شجرکاری کریں۔ عبدالعلیم خان: روایتی طریقہ کار سے ہٹ کر شجرکاری کو تیز تر بنانا ہوگا۔ مصدق ملک: امریکہ اور چین کے درمیان سوئٹزرلینڈ کے شہر جنیوا میں تجارتی مذاکرات میں اہم پیش رفت۔ امریکہ اور چین کے درمیان تجارتی معاہدہ طے پا گیا۔ مذاکرات میں امریکی نائب صدر اور سفیر کی بھی شرکت۔ مذاکرات کے پہلے دور کے اختتام کے بعد امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے تجارتی معاہدے پر اتفاقی رائے کو انتہائی مثبت اور خوشائن قرار دیا۔ غزہ پر اسرائیلی جارحیت جاری۔ صہیونی فورسز کی غزہ میں اسکول اور مسجد پر بمباری۔ صفاقانہ حملے میں مزید 16 فلسطینی شہید۔ غزہ کی ناکہ بندی کو 71 دن ہو گئے۔ انسانی بحران شدت اختیار کر گیا۔ حماس کا امریکی اسرائیلی قیدی ایڈن الیگزینڈر کی رہائی کا اعلان۔